अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं मोहम्मद यासीन और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल ई लर्निंग। डियर स्टूडेंट्स, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटिंग के इस पहले लेक्चर में हम ज़रा कंप्यूटर्स की दुनिया पर एक नज़र डालेंगे और देखेंगे कि कंप्यूटर्स की दुनिया कहां से कहां तक महदूद है। दोस्तों, जब हम एक शहर में भी मुंतकिल होते हैं रिहाइश के लिए, तो सिर्फ हम अपनी रिहाइश से वाबस्ता नहीं होते, बल्कि उस शहर के बारे में जानना भी हमारे लिए ज़रूरी होता है। तो इसलिए मैं ये ज़रूर समझता हूँ कि कंप्यूटर की दुनिया में जाने से पहले इसके बारे में थोड़ा जानना भी ज़रूरी है। दोस्तों, अक्सर मैंने देखा है, मेरे स्टूडेंट्स को भी मैंने, और इसके अलावा और भी बहुत सारे लोग जो कंप्यूटर की दुनिया से वाबस्ता नहीं हैं, उनसे भी, जो मतलब कंप्यूटर के स्टूडेंट नहीं हैं, तो उनसे जब हम पूछ लेते हैं कि कंप्यूटर क्या चीज़ है, तो वो सिर्फ इस सिस्टम को कंप्यूटर समझते हैं। जबकि कंप्यूटर सिर्फ ये नहीं है। कंप्यूटर आपके घर में फ्रिज, वॉशिंग मशीन से लेकर सैटेलाइट जहाज़ों तक हर जगह पे मौजूद होता है, जो कि सुपर कंप्यूटर, मिनी कंप्यूटर, मेन फ्रेम कंप्यूटर्स और इसके अलावा माइक्रो कंप्यूटर्स में फिर हमारे पास डेस्कटॉप, लैपटॉप, पॉम टॉप्स हो गए, और इसके अलावा एम्बेडेड कंप्यूटर्स भी होते हैं, जो कि मैंने आप लोगों को कहा कि जो फ्रिज में होता है, जो हमारे वॉशिंग मशीन में सिस्टम में होता है, जो हमारे क्लॉक्स में, जो हमारे वॉचेस में होता है। तो मतलब कंप्यूटर सिर्फ इस सिस्टम तक महदूद नहीं है, बल्कि कंप्यूटर एक बहुत बड़ी दुनिया है। दोस्तों, ये यूट्यूब, गूगल, ये जो ईमेलिंग है, इसके अलावा जो ऑनलाइन शॉपिंग है, ये गूगल मैप्स, ये सारा सब कुछ जो आप लोगों को नज़र आता है, ये मोबाइल जो हो गए, ये मोबाइल कंप्यूटर्स में आते हैं, माइक्रो कंप्यूटर्स में। तो ये हो गए डेस्कटॉप सिस्टम्स हो गए। इसके अलावा जो जितनी भी हम ये ब्लॉग्स देखते हैं, ये जो कुछ भी हमें नज़र आ रहा है जो इलेक्ट्रॉनिक है, ये मोबाइल कंप्यूटर से लेके डेस्कटॉप, पॉम टॉप, आगे जाके सुपर कंप्यूटर, मिनी कंप्यूटर्स, बैंक्स तक, स्कूल, हर जगह तक स्कूल, हर जगह तक ये हर एक एरिया तक ये फैला हुआ है। आजकल की दुनिया में कंप्यूटर्स के बग़ैर, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स के बग़ैर जीना बहुत ज़्यादा मुश्किल है और बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अगर हम कोई काम करते हैं, एफर्ट्स लगते हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी होता है। आज एक कंप्यूटर को ले लें, एक मेमोरी कार्ड को ले लें जो 32 GB का है, या एक मोबाइल को ले लें जो एक 32 GB का है, 64 GB का है, या एक डिस्क 1000 GB का है। तो अब जो हमारे पास जो ये जो सिस्टम है जो हम यूज़ करते हैं हार्ड फॉर्म में, जो हमारे पास डॉक्यूमेंट्स होते हैं, अगर आप देखें एक लाइब्रेरी में अगर फॉर एग्जांपल 1 लाख बुक्स हैं, तो अगर मेरे पास मोबाइल है और मैं इसको इलेक्ट्रॉनिकली टाइप करके फिर इसके बुक्स बना लूँ और कंप्यूटर में रखूँ, तो मेरे ख्याल से कंप्यूटर तकरीबन अंदाज़तन ये 1 लाख बुक्स अगर बहुत भी ज़्यादा हों तो कुछ GB का डेटा ले लेंगे। तो मतलब एक बड़ी लाइब्रेरी जहाँ पर 1 लाख बुक्स हों, वो हम कुछ GB में समा सकते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग में हम घर बैठे लेटे हम चूज़ कर सकते हैं, वेबसाइट को ओपन करके हम चूज़ कर सकते हैं, उसको फ़िल्टर कर सकते हैं हम प्राइस के मुताबिक, कलर, सब कुछ जिसका ब्रांड है वो सब कुछ फाइनल करके उसके बाद हम ऑर्डर दे सकते हैं और हमारे डोर स्टेप पे हमारा वो आइटम हम तक पहुंच जाता है। ये है कंप्यूटर साइंस। एक शहर में आप जाते हैं, दुनिया के किसी मुल्क में आप जाते हैं, आपको कुछ भी पता नहीं है, आपके पास एक मोबाइल है, आप उसमें गूगल मैप्स ओपन करते हैं, आप अपनी डेस्टिनेशन उसमें टाइप कर लेते हैं,
پھر اس کے بعد آپ اس کی ڈائریکشن لے لیتے ہیں اس سے تو پھر آپ اس میں ڈائریکشن پہ کلک کر لیتے ہیں، تو پھر آپ سٹارٹ پہ کلک کر لیتے ہیں، تو آپ گاڑی میں بیٹھے ہوتے ہیں، آپ موٹر سائیکل پہ بیٹھے ہوتے ہیں، آپ پیدل جا رہے ہوتے ہیں، آپ کا ڈیسٹینیشن آپ کو گوگل میپس بتاتا ہے کہ آپ نے اب اس راستے پہ جانا ہے اور اس طرف ٹرن کرنا ہے، سب کچھ وہ بتا دیتا ہے آپ کو وہ اپنے ڈیسٹینیشن کے بارے میں۔ تو کتنی آسانی ہے، یہ کمپیوٹر سائنس نے کتنی آسانی دی ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ ہمارے یوٹیوب چینل ایک ایگزامپل لے لیں، آپ گھر بیٹھے ہیں، آپ آفس میں بیٹھے ہیں، آپ کہیں اور بیٹھے ہیں، اور آپ وہاں سے سیکھ رہے ہیں، تو کتنی آسانی دی ہے آئی ٹی اور کمپیوٹر سائنس نے ہمیں۔ اور اس کے علاوہ آپ گھر بیٹھے ایک کار کو بک کر سکتے ہیں، سامان بھی آپ منگوا سکتے ہیں، بلکہ آج کل تو یہ کریم اوبر آپ دیکھ لیں، آپ کو وہ ڈیلیوری بوائے وہ آپ ادھر سے آرڈر دیں، وہ ادھر سے آپ جو کچھ بھی منگوائیں گے وہ اپنے ڈور اسٹیپ تک لے کے آئے گا۔ تو یہ بھی کمپیوٹر سائنس کی مہربانی ہے۔ اور عنقریب فیوچر میں مین فورس آگے نہیں لڑے گی، آرم فورسز میں کسی ملک کے دفاع کے لیے روبوٹس لڑیں گے، روبوٹس فرنٹ لائن پہ لڑیں گے، روبوٹس فرنٹ لائن پہ لڑیں گے، اور جو ملک کمپیوٹرز یعنی اس آئی ٹی، اس کمپیوٹر سائنس یا ٹیکنالوجی میں آگے ہوگا، وہ ملک سپر پاور ہوگا، وہ ملک طاقتور ہوگا۔ دوستو، اس کے علاوہ کمپیوٹر سائنس صرف یہاں تک محدود نہیں ہے، یہ تو میں نے بہت ہی چند اس کی ایریاز آپ لوگوں کو بتا دی، ان کی اس کی دی ہوئی سہولیات یا اس سے جو ہم فائدہ لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت زیادہ ایریاز ہیں جہاں پر کمپیوٹر سائنس ہے، بلکہ آج کل تو میں نے آپ لوگ کو بتا دیا کہ فریج، واشنگ مشین سے لے کر سیٹلائٹ تک، جہازوں تک، ہر جگہ کمپیوٹر سائنس موجود ہے۔ آج کل تقریباً ہر جگہ، ہر ادارے میں، ہر جگہ، بلکہ ہر انسان کے پاس کمپیوٹر موجود ہے، موبائل کی شکل میں یا ڈیسک ٹاپ سسٹم کی شکل میں، یا پھر بینکس والوں کے پاس سرورز کی شکل میں، ہر جگہ کمپیوٹرز موجود ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی دنیا ہے، مطلب جتنی یہ دنیا ہے تو اتنی ہی ہماری کمپیوٹر سائنس کی دنیا ہے۔ دوستو، یہ جو ایریاز میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے، یہ ایریاز بیسیکلی کمپیوٹر سائنس کی جو مختلف برانچز ہیں، جو مختلف سبجیکٹس ہیں، اس کے اندر سب کیٹیگریز جو ہیں، اس میں سے جو سبجیکٹ ہیں وہ ایک ہمیں یہ فائدے دے رہا ہے۔ کہیں پر ویب ڈیزائننگ ہے، کہیں پر ڈیٹا بیسز ہیں، کہیں پر آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے، تو کہیں پر کوئی اور سبجیکٹ۔ دوستو، کمپیوٹر سائنس کے اندر پھر اگر آپ کمپیوٹر سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں، فار ایگزامپل آپ آگے جا کے BS میں فائنل یا پروجیکٹ کرتے ہیں، یا پھر MPhil کرتے ہیں، یا PhD ریسرچ کرتے ہیں وہ آگے، تو آپ پورے کمپیوٹر سائنس میں BA بیچلر نہیں کر سکتے، آپ پورے کمپیوٹر سائنس میں ماسٹرز PhD نہیں کر سکتے، کیونکہ بہت بڑی دنیا ہے یہ، باقی سبجیکٹس کی طرح جیسے فزکس وغیرہ ہو گئے، فزکس، کیمسٹری۔ تو دوستو، پھر کمپیوٹر ڈیئر اسٹوڈنٹس، کمپیوٹر سائنس میں پھر ہمارے پاس پروگرامنگ لینگویجز آگے C++، جاوا، HP، اس کے علاوہ پائتون، بہت ساری پروگرامنگ لینگویجز بھی ہیں، اس سائٹ پہ بھی آپ جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ڈیٹا بیسز پہ بھی جا سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ آپریٹنگ سسٹمز، اس سائٹ پہ بھی آپ اس کو، اور اس کے علاوہ آپ ویب ڈیزائننگ پہ بھی جا سکتے ہیں،
جس میں آپ کو CSS HTML PHP بوٹسٹریپ MySQL یہ لینگویجز سیکھنی پڑتی ہیں. اور اس کے علاوہ آپ ویب ڈیولپمنٹ کی سائڈ پہ بھی جا سکتے ہیں, بیک اینڈ پہ بھی کام کر سکتے ہیں, بیک اینڈ ڈیولپر بھی بن سکتے ہیں آپ, جو کہ PHP اس کے علاوہ مختلف بہت ساری پروگرامنگ لینگویجز ہیں وہ آپ کو سیکھنی پڑتی ہیں. ڈیٹا بیسز کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے.